नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम लियजज़ियल्लाहु सदिक़ीना बिसिद्क़िहिम व युअज़्ज़िबुल मुनाफ़िक़ीना इन शाअ औ यतूब अलैहिम इन्नल्लाह काना गफ़ूरुर रहीम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मौजूद समीन अस्सलामु अलैकुम। सबसे पहले तो मैं आज जो मुल्क की जो सियासी सूरत हाल है और इस वक्त जो एक इंतहाई गैर यकीनी वाली सूरत हाल है उस पर मैं बात करूँगा। 8 फरवरी को इलेक्शन का डेट मुकर्रर हुआ है कि 8 फरवरी को पाकिस्तान में हर सूरत पे इलेक्शन ज़रूरी हो गए हैं और इसमें सुप्रीम कोर्ट ने भी बड़ा वाज़ेह कहा है कि अब 8 फरवरी को जो इलेक्शन मुनक़्क़द हो रहे हैं इसके इनेकाद में अब किसी किस्म की न तो ताख़ीर होनी चाहिए और ना कोई ऐसा कोई सूरत हाल पैदा करना चाहिए कि जिससे इलेक्शन एक दफ़ा फिर तातुल का शिकार हो जाए। लेकिन हम देख रहे हैं कि जिस तरह कल सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन ने इस्तीफ़ा दे दिया और कहा यह जा रहा है कि वो 6 दिन से हॉस्पिटल में एडमिट है कोरोना की वजह से। आप चूँकि वो घर शिफ्ट किए गए हैं और घर में जो है ना वो आराम करेंगे और जो इलेक्शन कमीशन का तर्जुमान है वो फ़िलहाल तो तरदीद कर रहा है कि जब भी वो सेहतियाब होंगे वो अपना काम शुरू करेंगे। लेकिन इससे बिल्कुल अब ये बात साबित हो रही है कि इलेक्शन जो है ना मुझे 8 फरवरी को होते हुए नज़र नहीं आ रहे हैं। आज की मीडिया में जो हम देख रहे हैं कि खैबर पख्तूनख्वा के गवर्नर ने भी इलेक्शन कमीशन पर जोर दिया है कि तमाम जमातों के तहफ़्फ़ुज़ात को सुने जाए और उसने ये भी कहा है कि चूँकि फ़ौज ने भी कह दिया है कि हम सिक्योरिटी मुहैया करेंगे, लेकिन इलेक्शन कमीशन तमाम सियासी जमातों के तहफ़्फ़ुज़ात सुन लें और जब तक उनके तहफ़्फ़ुज़ात नहीं सुने जाते हैं तो एक जो है ना एक बेचैनी है। और ख़ास तौर पर जो KPK और बलूचिस्तान में इस वक्त जो दहशतगर्दी के वारदात हो रहे हैं, जिस तरह कल कुरम ज़िला कुरम में एक मुसाफिर बस और एक गाड़ी जो पेशावर आ रहे थे, रास्ते में उनके ऊपर हमला किया गया और जिसमें 2 सिक्योरिटी एहलकार, एक खातून समेत ड्राइवर और खातून समेत 4 बंदे हिलाक हुए हैं और बाकी कुछ बंदे ज़ख्मी हुए हैं। तो यानी ये ज़िला कुरम में 2 हफ्तों में ये 5वां वारदात है और इस किस्म के जो मामलात है, जिस तरह मौलाना फजल रहमान ने भी ये कह दिया है कि सेनेट में जो करारदाद पास की गई है ये मेरे मौक़िफ़ की तायद है और उसका ये कहना है कि चूँकि हम ना लोगों से मिलने जा सकते हैं और ना लोग जो है ना जलसों में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। लोग जो जलसों में आ रहे हैं उनको भी थ्रेट्स मिल रहे हैं। तो ये अब जो मिला-जुला एक जो मौक़िफ़ इख्तियार किया जा रहा है, बलूचिस्तान की बाप पार्टी ने तो सेनेट के जो करारदाद था उसकी तायद कर दी थी और बाकी जो सेनेट के मेंबरान हैं उनका भी यही तहफ़्फ़ुज़ात है कि जो बड़ी-बड़ी जमातें हैं वो सिर्फ़ वज़ीर-ए-आज़म खेल रहे हैं। उनको इस चीज़ की फ़िक्र नहीं है कि इस वक्त अवाम को जो है ना थ्रेट मिल रहे हैं और ख़ास तौर पर जो जलसे जुलूस हो रहे हैं, जो कॉर्नर मीटिंग्स हो रहे हैं, उनको शदीद जो है ना ख़तरात लाहक है। और हाल ही में जो अल्लामा मसूद रहमान उस्मानी साहब को जिस बेईमाना तरीके से उसको कत्ल किया गया, तो मतलब इस किस्म के जो दहशतगर्दी के वारदात जो है ना वो सर उठा रहे हैं। और फिर आप ये देखें कि जो पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो एक तरफ कह रहा है कि जी हम तकसीम और नफ़रत की सियासत नहीं करें, जबकि हर कॉर्नर मीटिंग में, हर जलसे में वो खुद ही नफ़रत फैला रहा है और शहबाज शरीफ का भी जो है ना इस अंदाज से वो लोगों में जा रहा है। तो मेरा मतलब ये है, कहने का मतलब ये है कि इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जो बेचैनी है, जो गैर यकीनी सूरत हाल है, उसमें मैं समझता हूँ कि मुझे ऐसा लग रहा है कि इलेक्शन जो है ना वो वक्त पर नहीं होंगे। मैं असल जो जो चीज़ मैं अपने सामीन को या बिलख़ुसूस मेरा जो एक मैसेज है, एक पॉलिटिकल वर्कर होने की हैसियत से और एक मुसलमान और मुहिब वतन पाकिस्तानी की हैसियत से, जब तक हम असरनो अपने अमाल और अपने जो हमारे जो जो नशस्तन बर्खास्तन है और जो हमारे जो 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 एक मुसलमान होने की हैसियत से जो हमारी कारकर्दगी है
جب تک ہم ان پر نظر ثانی نہیں کریں گے، اور اس وقت جو ہمارے ملک کی جو لیڈرشپ ہے، یعنی جو الیکشن میں آپ اپنے اپنے مہم چلا رہے، اپنا اپنا مینیفیسٹو پیش کرے عوام کے ساتھ، میرے خیال میں 75-76 سالوں سے ہم یہی دیکھ رہے ہیں کہ الیکشن کے دنوں میں وہ عوام کو سبز باغات دکھاتے ہیں، بہترین قسم کا مینیفیسٹو پیش کرتے ہیں۔ جس طرح پیپلز پارٹی کے چیئرمین کہہ رہے ہیں کہ 300 یونٹ فری ہوں گے، مزدور کسان کارڈز دیے جائیں گے، گورنمنٹ ملازمین کی تنخواہیں بڑھائے جائیں گے، 30 لاکھ گھر دیں گے، اور شہباز شریف کہہ رہا ہے کہ جی مہنگائی کے خلاف 8 فروری کے بعد مہنگائی کے خلاف ہنگامی اقدامات اٹھائیں گے، اور 8 فروری کے بعد پاکستان کی ترقی کا آغاز ہوگا۔ تو یہ سارے بلند و بانگ دعوے ہم دیکھ چکے ہیں، اور 24 کروڑ عوام بخوبی جانتی ہے کہ یہ ہر دور میں الیکشن میں آتے ہیں، لوگوں کے ساتھ بلند و بانگ دعوے کرتے ہیں، لوگوں کو سبز باغات دکھاتے ہیں، لوگوں کے ساتھ وعدے وعید کیے جاتے ہیں، لیکن آج تک 24 کروڑ عوام کو جنا ریلیف نہیں ملا ہے۔ اس وقت جو سب سے جو اہم اور ضروری بات ہے، جو پاکستان کی جو لیڈرشپ ہے سو کالڈ، یا جو اس وقت عوام کو کی جو ہے نا کا مسیحا بننے کی کوشش کرے، میں ان کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جب تک ہم حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا جو پہلا خطبہ تھا، یعنی اس نے ایک زبردست قسم کا، ایک لیڈر کے لیے اس نے ایک زبردست قسم کی ایگزامپل سیٹ کی ہے۔ وہ کہتا ہے کہ اے لوگوں، مجھے آپ لوگوں کا حاکم بنایا گیا ہے، جبکہ میں آپ سے بہتر نہیں ہوں۔ اگر میں اچھے کام کروں تو میرا ساتھ دو، اور اگر میں غلطی کروں تو میری اصلاح کرو۔ اور وہ یہ بھی کہتا ہے، فرماتے ہیں کہ جو تم لوگوں میں سب سے کمزور ہے میرے نزدیک وہ سب سے طاقتور ہے، میں اس کا حق دلا کر رہوں گا، اور جو تم میں سب سے زیادہ طاقتور ہے وہ میرے نزدیک کمزور ہے، میں اسے لوگوں کا حق دلاتا رہوں گا، اور میں ان کو لوگوں کا حق ہڑپ کرنے نہیں دوں گا۔ جو سچ امانت ہے اور جھوٹ خیانت ہے۔ اور پھر آگے وہ فرماتے ہیں کہ اے لوگوں، اگر میں اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتا رہوں تو آپ لوگوں نے میرا اتباع کرنا ہے، میری اطاعت کرنی ہے، اور اگر میں خدا نخواستہ اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کروں تو آپ لوگ میری اطاعت سے آزاد ہے۔ میرے دوستو، میرے سننے والوں، میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے اندر اگر صحیح معنوں میں اس قسم کی لیڈرشپ آئی، اور صحیح معنوں میں عوام کا درد لے کے عوام میں آ جائے، اور صحیح درد والے لوگوں کی حکمرانی قائم ہو جائے، تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے اندر بے روزگاری، غربت اور مہنگائی کا خاتمہ ہوگا، لوگوں کو فوری اور سستا انصاف ملے گا، لوگوں کو تانا کلچر سے آزادی ملے گی، لوگوں کو جو ہے نا صاف پانی مہیا ہوگا، بہترین حفظان صحت کی جو ہے نا جو بہترین ہاسپٹل بنیں گے، لوگوں کو مفت میڈیسن میسر ہوگی۔ تو ان لائنز پہ اگر ہماری لیڈرشپ جو ہے نا یہ جو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے ایک ایگزامپل سیٹ کیا ہے، اور اس کو وہ مشعل راہ بنائیں، تو میں نہیں سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں جو ہے نا جو ترقی کے راہ میں جو کوئی رکاوٹ ہوگی یا لوگوں کو انصاف نہیں ملے گا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ان ہی لائنز پہ تمام لیڈرشپ کو کام کرنا چاہیے، اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے نکات کو مشعل راہ بنانا چاہیے۔ اس کے ساتھ ہی میں نیکسٹ اسائنمنٹ تک کے لیے اجازت چاہوں گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، وما علینا البلاغ۔